बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं नजमुल हसन आरिफ अपने नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुल्क की सूरत हाल उलझावे का शिकार है। बहुत सौ को समझ नहीं आ रही कि कल क्या होने जा रहा है और आने वाला मुस्तकबिल पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम की तकदीर के लिए क्या लिखने का फैसला कर चुका है। ऐसे में मैं भी किसी उलझावे और उलझन में फंसा हुआ हूँ और मुश्किल महसूस करता हूँ। इसलिए बहुत सारे सवालों के जवाब तलाश कर रहा हूँ, लेकिन इनके जवाब मेरे पास नहीं है। ये समझ में आना भी मुश्किल है कि इन सवालों का जवाब किससे मांगा जाए, किससे पूछा जाए, किससे कहा जाए, किससे सुना जाए और इन सवालों के जवाब देने का ज़िम्मेदार किसे तस्लीम किया जाए। इसमें कामयाबी अभी मुश्किल लग रही है। इसलिए मैंने सोचा कि आज अपने व्लॉग में ये सवाल सारे के सारे आप ही के सामने रख देता हूँ, ताकि हो सकता है कि आप में से बहुत सारों की दस्तरस मुझसे कहीं ज़्यादा हो, बहुत सारों में करज और हौसला मुझसे कहीं ज़्यादा हो, बहुत सारों की सुनवाई मुझसे कहीं ज़्यादा हो और बहुत सारों को सवाल पूछने का ढंग मुझसे कहीं ज़्यादा आता हो। इसलिए मैंने सोचा कि ये सवाल मैं आपके सामने रख देता हूँ। आप हो सकता है खुद अपने पास इसका जवाब दे दें या किसी और मुतल्लिका शख्सियत या फ़र्द से इसका जवाब पूछ कर सामने ले आएँ और मेरे समेत बहुत सारे लोगों के ज़हनों में ये जो सवाल कुलबुला रहे हैं, उनका जवाब काफ़ी हद तक सामने आ जाए। सबसे पहले सवाल ये है कि इस वक़्त जो सूरत हाल 9 मई के बाद बनी है, वो किसकी जीत का सबब बन रही है? यानी आज कौन जीतता हुआ और कौन हारता हुआ नज़र आ रहा है? जब हम जीत वाले की पता कर लेंगे, तो इसका मतलब है हमें शिकस्त वाले का भी पता चल जाएगा। दूसरा ये कि क्या ये जीत जिसकी भी हो रही है, क्या उसकी मुस्तकिल जीत है? यानी बहुत सारी जीतें ऐसी होती हैं कि जो बज़ाहिर बड़ी भली लगती हैं, लेकिन वो लंबा नहीं चलती। क्या आप समझते हैं कि ये जिसकी भी जीत हो रही है वो लंबा चलेगी और उसमें कभी कोई रखना नहीं आएगी और वो हमेशा की जीत रहेगी? तीसरा सवाल जो इसी जीत से मुतल्लिक है वो ये है कि आपको जीत का ये सिलसिला कहाँ तक और कब तक चलता नज़र आता है? और इस जीत को जो जो फरीक भी शेयर कर रहा है और जो भी इसमें हिस्सेदार है और खुशी से निहाल है, उनमें से क्या सभी इस जीत के साथ इकट्ठे एंड तक चल सकेंगे या कुछ जीत से पहले अलग हो जाएंगे और कुछ की जीत महदूद होगी, कुछ की लामहदूद होगी, कुछ की देर तक चलेगी और कुछ की दूर तक चलेगी? अगला सवाल शिकस्त के हवाले से है। इस सवाल का जवाब आपके लिए यकीनन मुश्किल नहीं होगा। बहुत सारी चीज़ें तो शायद सामने नज़र आ रही हैं कि आज के दिन में शिकस्त किसकी हो रही है। 9 मई के बाद 9 मई के बाद कौन मुसलसल शिकस्त खा रहा है और क्या ये शिकस्त दायमी होगी या आर्जी होगी? और क्या कभी किसी को आज तक मुस्तकिल शिकस्त हुई है या शिकस्त हमेशा अदल-बदल होती रहती है? कभी एक के सर पर बैठ जाती है और कभी दूसरे के किस्मत में मुसल्लत हो जाती है। आपकी इसके बारे में क्या राय है? यकीनन जीत का आपको पता होगा या पता चला सकेंगे, तो शिकस्त के बारे में भी मेरे इस सवाल का जवाब तलाश करना आपके लिए मुश्किल नहीं होगा। अगला सवाल भी मौजूदा सूरत हाल ही के हवाले से है। वो भी पूछने लगा हूँ आपसे, ज़रा होशियार हो जाइए। क्या ये साबित हो गया है और हो चुका है कि 9 मई को लाहौर
پشاور، میاں والی، فیصل آباد اور پنڈی کے علاوہ اور بھی جہاں جہاں جو واقعات رونما ہوئے، ان میں صرف اور صرف پی ٹی آئی کے کارکن اور قائدین ہی ذمہ دار تھے، یا اس ذمہ داری میں کسی اور نے بھی اپنا کندھا شعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر پیش کیا؟ اور کیا اس ذمہ دار کا تعین کرنے میں کوئی کوشش کی گئی، یا بس کہہ دیا گیا کہ یہ سارا کچھ کیا دھرا پی ٹی آئی کے کارکنوں اور ان کے قائدین کا ہے؟ اسی سوال سے جڑا ہوا یہ سوال بھی اہم ہے کہ کس فورم نے یہ طے کیا ہے کہ یہ سب کچھ کیا دھرا پی ٹی آئی اور اس کے کارکنوں کا ہے؟ اور اس سوال کا جواب بھی میں چاہوں گا کہ اگر یہ ایسا ہی ہے اور یہ سب کیا دھرا پی ٹی آئی کے کارکنوں اور ان کے قائدین کا ہے، تو کیا انٹیلیجنس اور سیکیورٹی سے متعلق ادارے، وزارت داخلہ اور محکمہ داخلہ اور حکومت کی اعلیٰ شخصیات جو سیکیورٹی اور عوامی سلامتی اور ملکی سلامتی کی ذمہ دار ہیں، وہ اس دوران کیا بیچ رہی تھیں، کہاں کھو گئی تھیں؟ اس کا جواب بھی تو یقیناً آپ سے یا آپ کے ذریعے سے تلاش کیا جانا چاہیے نا۔ اور ساتھ ہی اس کے یہ جڑا ہوا سوال بھی موجود ہے کہ کم از کم 2 صوبوں میں نگران حکومتیں، کے پی کے اور پنجاب، وہ اس دوران کیا کر رہی تھی؟ وہ کس چیز کی نگرانی کر رہی تھی؟ توڑ پھوڑ کی، جلسے جلوس کی، بلوائیوں کی، یا کسی اور کی؟ یعنی ان کی ذمہ داری تو نگرانی امن و امان کی کرنا ضروری تھا، سلامتی اور اطمینان کی نگرانی کرنا تھا، وہ کس کی کرتی رہی؟ اور اگرچہ ان کی اپنی ایکسپائری ڈیٹ بھی گزر چکی ہے، کیا وجہ یہی تھی کہ ایکسپائری ڈیٹ والی نگران حکومتیں واقعی کچھ کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھیں، اور خدا نخواستہ ان کی اس ایکسپائری نے ان کو کچھ کرنے نہ دیا، یا کسی اور نے ان کی ایکسپائری سے فائدہ اٹھا لیا؟ وہ فائدہ اٹھانے والے کون تھے، کون تھا، کہاں تھے، کہاں ہیں؟ ناظرین، جو صورتحال چل رہی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پارلیمان، حکومت، کابینہ، وزیر یا کوئی مشیر یا کوئی طاقتور شخصیت یا کوئی طاقتور ادارہ جس کو چاہے دہشت گرد قرار دے سکتا ہے اور جب چاہے دہشت گرد قرار دے سکتا ہے، یا اس دہشت گرد قرار دیے جانے کے کچھ لوازمات ہیں، کچھ تقاضے ہیں، کچھ قوانین ہیں، کچھ قواعد ہیں، یا یہ ایک اندھا اور بے پناہ اختیار ہے؟ اس سے جڑا ہوا ایک اور سوال بھی آپ ہی سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا اب کے جو حالات پیدا ہوئے ہیں، ان حالات میں سیاست کرنے کا حق اب این او سی کے ذریعے ملا کرے گا، یا اس کے لیے کوئی پرمٹ جاری کیا جائے گا کہ کسی فرد کو یا کسی جماعت کو اگر سیاست کرنا ہے تو اسے این او سی کی ضرورت ہوگی، اور یہ این او سی یا پرمٹ کون جاری کرے گا، اور اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ اسی کے ساتھ جڑا ہوا ایک اور سوال بھی کہ جو کچھ آج ایک سیاسی جماعت کے ساتھ ہو رہا ہے، اور ماضی میں بھی کئی سیاسی جماعتوں کے ساتھ باری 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 ہو چکا ہے، کیا آنے والے دنوں میں بھی یہ اسی سیاسی جماعت کے ساتھ ہوتا رہے گا، یا یہ سلسلہ ایسا ہوگا کہ آنے والے دنوں میں بغداد کے ان مسلمانوں کی طرح ایک سیاسی جماعت کے بعد دوسری سیاسی جماعت کا سر کاٹ ڈالا جائے گا؟ اگلا سوال
توہین عدالت سے متعلق ہے۔ توہین عدالت، توہین الیکشن کمیشن، توہین پارلیمان، توہین طاقت، یہ سب تو یقیناً نامناسب ہے۔